बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब, शहाबुद्दीन सैयद साहब, मेंबर सवाई असम्बली, ज़फर साहब, सदर बार, ओन साहब, उस्मान साहब, हमारे बाकी जो कलीग्स हैं, डिस्ट्रिक्ट ADCR, ACs और हमारे मीडिया के नुमाइंदगान हैं, हमारे यहाँ की सिविल सोसाइटी के नुमाइंदगान हैं, अस्सलाम वालेकुम। बड़ी ढेर सारी बातें हो गई जी। सबसे पहले तो मैं इंतहाई मशकूर हूँ और दिल की अथाह गहराइयों से मशकूर हूँ कि जिस तरह से मुझे यहाँ वेलकम किया गया है, इज़्ज़त दी गई है। शायद मैं डिज़र्व ना करता हूँ, मगर आपकी मोहब्बत, आपका प्यार और जिस तरह आपने इज़्ज़त दी है, मैं बिल्कुल जो है इसको हमेशा इंशाअल्लाह याद रखूँगा। जो ढेर सारी बातें हो गई, मैं भी इनको ज़्यादा दोहराऊंगा नहीं। एक अहम बात जो कि मैं यहाँ बताना ज़रूरी समझता हूँ और थोड़ा सा सेहत साहब ने भी उसका जिक्र किया, रिफॉर्म्स जो हैं जी, और जो हमने यहाँ पे सब ने मिल के बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के जो है मैयत में इक़दामात किए गए हैं, इनका जो फोकस है वो तो ज़ाहिर बात है अवाम है, मगर ये मुमकिन सिर्फ इस वजह से हो सके हैं जी। मराकज़ माल जो हमारे हैं जी, अल्हम्दुलिल्लाह आज की तारीख में 5139 मराकज़ हमारे देहात की सतह पर पटवार सर्कल तक फंक्शनल हो चुके हैं और इंशाल्लाह 31 मार्च तक हम 3000 इसके अंदर और ऐड करके इसको 8000 और तकरीबन 200 सेंटर्स हम बना देंगे देही मराकज़ माल, जिसके बाद हर पटवार सर्कल में आपको डिजिटाइज जो है लैंड रिकॉर्ड सर्विस की अवेलेबिलिटी होगी। तीसरा जो है जी, वो इन मराकज़ में हम सिर्फ रेवेन्यू से मुताल्लिक़ मामलात नहीं, इनके अंदर इंशाल्लाह आपको लोकल गवर्नमेंट से मुताल्लिक़ सर्विसेज मिलेंगी डिजिटाइज, जिस तरह जन्म पर्ची है या जिस तरह निकाह वगैरह की जो होती हैं दराज, वो भी वहाँ पे डिजिटाइज फॉर्म में इंशाल्लाह आपको मिलेगी सर्विस। इंशाल्लाह आपके डोमिसाइल्स की इंफॉर्मेशन ही वहीं से अपलोड होगी। नादरा वाला सक्सेशन सर्टिफिकेट बोर्ड ने इजाज़त दी है नादरा को, वो भी यहाँ पे इंशाल्लाह बन जाया करेगा। इस तरह की हम सर्विसेज ऐड करते रहेंगे। रेवेन्यू अवामी खिदमत आपके सामने है जी, वो उसका मकसद वन विंडो है जी सर्विस। तमाम जो वहाँ पे रेवेन्यू से मुताल्लिक़ मामलात हैं, लोग जो आते हैं वहाँ पे आके वो रिपोर्ट भी उधर ही बनती है, फैसला भी उधर ही होता है और एक दिन में काम हो जाता है। अब हम इसको भी निज़ाम को डिजिटाइज करने जा रहे हैं ताकि हर एक दरख्वास्त का फाइनल फैसला भी इम्प्लीमेंट हम करवा सकें। इस तरह ढेर सारी और चीज़ें जी। ज़िले हंगामी ऑपरेशन सेंटर के हवाले से सिर्फ मैं इतना अर्ज़ करूँगा कि हमारे तमाम दही मराकज़ माल हमारे देहात की सतह पे रिपोर्टिंग सेंटर्स हैं और मैनेजमेंट सेंटर्स भी हैं, और हर ज़िले में हमने हंगामी ऑपरेशन सेंटर बनाया है जिसमें 24 घंटे चलेगा। इसके अंदर वीडियो लिंक फैसिलिटी दी गई है, इसके अंदर मीडिया वॉल बनाई गई है ताकि चंद TV चैनल्स जो हैं मेन उनकी 24 घंटे वो चलें और उनके ऊपर से भी अगर कोई रिपोर्ट आती है किसी ऐसी वाक़े की जो कि हमारी नज़र से नहीं गुजरा, तो उसके ऊपर रिएक्शन हो सके फौरी तौर पे। रेस्क्यू, पुलिस, ज़िले जो इंतज़ामिया है उनके नुमाइंदे, और फिर सीज़न के हिसाब से अगर फ्लड सीज़न है तो इरीगेशन वाले, और अगर स्मॉग सीज़न है तो उसके अंदर जो है वो एनवायरनमेंट वाले भी नुमाइंदे वहाँ बैठेंगे। ढेर सारी है कि हमारी लिस्ट बड़ी लंबी है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने मौका दिया, पॉलिटिकल लीडरशिप की सपोर्ट थी, तो हमारी की तकरीबन टोटल रिफॉर्म्स का पैकेज तो 27-28 का है, मगर वो उसके ऊपर जो है क्या कहते हैं वो वक्त जो है इतना है नहीं। मैं सिर्फ ये 3-4 चीज़ों की तरफ आता हूँ जो कि जिक्र यहाँ पे किया गया है। करप्शन के ऊपर जी हमारी बिल्कुल ज़ीरो टॉलरेंस है। मैं आपको अर्ज़ करूँ, सेठ साहब ने जिक्र किया और बाकी भी इसकी यहाँ पे बात हुई। मैं आपको अर्ज़ करूँ जी, पिछले तकरीबन 2 साल के दौरान हमने 17, 18 और 16 स्केल के 450 मुलाजमीन को डिसमिस किया है नौकरी से करप्शन के ऊपर, और ये हमारा ये मैंने इस वजह से नंबर आपको बताया 455 है एग्जैक्ट। ये हमारी तरफ से ज़ीरो टॉलरेंस है जी। हमारा मॉनिटरिंग का निज़ाम थोड़ा कमज़ोर था, उसके ऊपर भी तवज्जो दी गई है, और अब हमने तमाम कॉलोनी ब्रांचेस का ऑडिट शुरू किया है। TDA का भी ऑडिट जो है वो भी शुरू किया है, और इंशाल्लाह इसके लिए हमने अच्छे लोग बाहर से भी रखे हैं जो कि एक्चुअली अकाउंट्स और रेवेन्यू के काम को समझते हैं।
اور ان کے ذریعے ہم نے آڈٹ جو ہے اس کو شروع کروایا ہے. ضلع جھنگ میں جو ہے وہ مکمل آڈٹ جو ہے آخری اسٹیج کے اوپر ہے اور اس کے بعد ہم یہ کالونی ڈسٹرکٹ سالوں میں کریں گے. اسی طرح جو رجسٹریشن کے حوالے سے ہے وہ ایک بڑا انقلابی ہم نے اقدام جو ہے وہ یہ ہے کیڈسٹر کا. کیڈسٹر ایک بڑا ماڈرن لیٹسٹ ایک جو ہے وہ ہمارا ریکارڈ کا نظام ہے. لاہور کا ہم تقریباً آخری سٹیجز کے اوپر ہیں مکمل کرنے کے لیے. اس کے مکمل ہونے کے بعد انشاءاللہ کسی بھی پراپرٹی کے اندر کم قیمت یا غلط انفارمیشن نہیں دی جا سکتی. اس کی تصویر ہوئے گی وہاں پہ اس پراپرٹی کی, اس کا سیٹلائٹ امیجری کے ساتھ GIS کوآرڈینیٹس کے ساتھ اس کی انفارمیشن موجود ہوئے گی. جب آپ اس پراپرٹی کو کھولیں گے تو سامنے اس کی تصویر مالیت اور ہر چیز آ جائے گی اور ٹیکس اپنے آپ کیلکولیٹ ہوا ہوگا. سو انشاءاللہ وہ ڈسکریشن جو ہے وہ مکمل طور پہ ختم ہو چکی ہوگی انشاءاللہ. لاہور کا ہم انشاءاللہ اگلے 2 سے 3 ماہ میں مکمل رول آؤٹ کریں گے. سب سے بڑا شہر صوبے کا لاہور ہے. لاہور کا ہم کر چکے ہیں. باقی انشاءاللہ تمام اضلاع کا ہمارا آج جو میٹنگ ہے سر وہ بھی اسی سلسلے میں ہمیں $150 ملین کا ایک پروجیکٹ ہے ورلڈ بینک فنڈڈ. اس کے ذریعے ہم پورے صوبے کے تمام اربن ایریاز کا یہ ریکارڈ مکمل کریں گے. ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے حوالے سے جی میں آپ کے ضلع کا بھی ایک چھوٹا سا ذکر کرتا چلوں. آپ کے حلقے میں ہی ہے موضوع راکھواں, اس کا ہم نے بڑا زور لگا کے اس کے اوپر وہ ڈوب رہا تھا, دریا برد ہو رہا تھا, اس کے اوپر کام شروع کروایا. اسی طرح PDM میں ہمیشہ حاضر ہے جی کسی بھی ڈیزاسٹر کے اوپر گورنمنٹ کو لوگوں کو اسسٹ کرنے کے لیے. انکروچمنٹس کے حوالے سے آخری بات, ایک بڑا جامع نیا قانون ہم نے بنایا ہے. آرڈیننس اس کو ایشو کر دیا گیا ہے. انشاءاللہ اسمبلی کے اندر وہ پیش بھی ہو گیا ہے. اگلے سیشن میں ہم امید کرتے ہیں کہ وہ پاس بھی ہو جائے گا. اس کے تحت تمام سرکاری پراپرٹیز میں یہ کرتا چلوں جی جتنی گورنمنٹ کی پراپرٹیز ہیں, گورنمنٹ کی زمین ہے, بورڈ آف ریونیو ظاہری بات ہے حکومت پنجاب کی طرف سے اس کا مینیجر بھی ہے, اس کا رکھوالا بھی ہے اور اس کو جو ہے وہ لے کے اس کے استعمال کے لیے بھی فیصلہ بورڈ آف ریونیو کرتا ہے. تو بے شک وہ محکمہ صحت کا ہسپتال ہے, بے شک وہ محکمہ آبپاشی کی نہر چل رہی ہے, زمین ساری کی ساری بورڈ آف ریونیو مینیج کرتا ہے. تو اس قانون کے تحت ہم ایک میسو آپریشن, میں نے ڈپٹی کمشنرز کو, ڈسٹرکٹ کلیکٹرز کو پرسوں تفصیلی اس کی خط لکھ کے بریفنگ کی دی ہے. تو ہم انشاءاللہ ٹارگٹ کر رہے ہیں کہ ہم 31 مارچ تک یہ ایک میسو آپریشن شروع ہوگا. اگلے 5 ہفتوں میں ہم تمام اس قسم کے قبضے جو ہیں وہ خالی کرائیں گے اور ان قبضوں کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگوں کے خلاف کارروائی ہوگی. تاوان کو ہم نے ڈسکریشن ختم کر دی ہے. جو مالیت ہے اس پراپرٹی کی فی دن 0.1% اس کا تاوان لگے گا. 10 لاکھ کی پراپرٹی ہے اگر تو ایک دن کا اس کے اوپر 10 لاکھ کی پراپرٹی ہے تو 1,000 روپیہ اس کے اوپر جرمانہ دن کا لگے گا. اور کسی نے 6 ماہ سے قبضہ کیا ہے تو اس کو 1,80,000 روپیہ فلیٹ لگے گا. نہ ڈسکریشن ہے کلیکٹر صاحب کی اور نہ ڈسکریشن ہے ایس صاحب کی. اور اگر وہاں پر کسی نے کوئی اسٹرکچر بنایا ہے تو اس کو گرانے کا خرچہ وہی ادا کرے گا, اور نہیں ادا کرے گا تو اس کو ایریز آف لینڈ ریونیو میں بند کر دیا جائے گا, جس کے اوپر ضمانت نہیں ہوتی. تو انشاءاللہ یہ ہمارا یہ ایفرٹ پورا ہے کہ گورنمنٹ کا ویژن ہے, ہماری بھی کوشش ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے کی. ہم اس کے اوپر جو ہمارا وقت آپ دیکھیں گے انشاءاللہ لیا میں یہ کارروائی اگلے 4 ہفتوں میں کس طرح ہوتی ہے. تھینک یو جی, بہت شکریہ.